2021 की फौजी बगावत के बाद आंग सान सूची की हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया। उसके रद्द-ए-अमल में सिविल नाफरमानी की तहरीक और फिर पीपल्स डिफेंस फोर्सेस की शक्ल में पुरतशद्दुद मज़ाहमत का आगाज हुआ। मुल्क भर में 35 लाख से ज़ायद अफराद बेघर हो चुके। पड़ोसी ममालिक जैसे भारत और थाईलैंड में हज़ारों पनाहगुज़ीन दाखिल हो रहे हैं। हज़ारों रोहिंग्या के अफराद ने पनाह के लिए समुंदर का ख़तरनाक सफ़र इख्तियार किया, जिसमें सैकड़ों जानें चली गईं। चाइना और रूस ने अक़वाम मुत्तहिदा में करारदादों को वीटो कर दिया, जबकि आसियान का मंसूबा भी नाकाम रहा। ये सब कुछ देखिए इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, मैं सना नकवी, आप देख रहे हैं व्लॉग सेंट्रल। म्यांमार, जिसे उसकी सब्ज़ो शादाब ज़मीन, कदीम मंदिरों और मुनफरिद सकाफत की वजह से सुनहरी सरजमीन कहा जाता था, आजकल एक गहरे बहरान की जद में है। एक ऐसे मुल्क की कहानी जो 2011 में जमहूरियत की तरफ गामजन हुआ, लेकिन 2021 की फौजी बगावत ने उसकी तमाम तरक्की को पलक झपकते ही मिटा दिया। ये बगावत सिर्फ एक सियासी वाक़या नहीं थी, बल्कि उसने म्यांमार के अवाम की उम्मीदों और ख्वाबों को भी कुचल डाला। हम इस बात पर तफसीली रोशनी डालेंगे कि किस तरह एक फौजी बगावत ने मुल्क को खाना जंगी के दहाने पर ला खड़ा किया, इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों, मुआशी तबाही और एक बड़े इंसानी बहरान को जन्म दिया। 2 फरवरी 2021 की सुबह म्यांमार के अवाम के लिए एक तारीख दिन साबित हुई। इस दिन फौज ने आंग सान सूची की क़यादत में मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलट दिया। फौजी बगावत का बहाना ये बनाया गया कि नवंबर 2020 के इंतखाबात में बड़े पैमाने पर धांधली हुई थी। हालांकि इलेक्शन कमीशन और बैनुल-अक़वामी मुबस्सिरीन ने उन दावों को बेबुनियाद करार दिया था। इस बगावत के फौरन बाद आंग सान सूची, सदर वन और नेशनल मेट के लीग फॉर डेमोक्रेसी के सैकड़ों अरकान को गिरफ्तार कर लिया गया। इस गैर जमहूरी इक़दाम ने म्यांमार के अवाम को गहरा सदमा पहुंचाया, लेकिन उसने उनके अज़्म को भी मजबूत किया। फौजी जबर के खिलाफ पुरअमन एहतजाज का एक नया दौर शुरू हुआ, जिसे सिविल नाफरमानी की तहरीक का नाम दिया गया, यानी कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। डॉक्टर्स, असातिज़ा, इंजीनियर्स और सरकारी मुलाजमीन ने अपनी मुलाजमतें छोड़कर इस तहरीक में हिस्सा लिया। शहरों और कस्बों में लाखों अफराद सड़कों पर निकल आए, जमहूरियत की बहाली और सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा करते रहे। फौज ने इस पुरअमन मज़ाहमत को कुचलने के लिए गैर इंसानी तरीका अपनाया। मुजाहिरीन पर बराह रास्त फायरिंग की गई, पुरअमन इज्तिमात को में नहला दिया गया और हज़ारों अफराद को गिरफ्तार करके तशद्दुद किया गया। इन सफ़ाकाना कार्रवाइयों के नतीजे में बहुत से नौजवानों ने महसूस किया कि पुरअमन एहतजाज का रास्ता बेसूद है, अब उन्हें अपने हुकूक के लिए हथियार उठाना पड़ेंगे। इसी सोच ने पीपल्स डिफेंस फोर्सेस की बुनियाद रखी, जो फौजी जनता के खिलाफ एक नई और ज़्यादा मुनज़्ज़म मज़ाहमती कुव्वत बनकर उभरी। फौजी बगावत के बाद म्यांमार में शुरू होने वाली कशीदगी अब एक वसी और ख़तरनाक खाना जंगी की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। फौजी हुकूमत, जैसे टिटमाडाओ कहा जाता है, मुख्तलिफ इलाकों में मज़ाहमती कुव्वतों के एक मजबूत इत्तेहाद का सामना है। इस इत्तेहाद में न सिर्फ PDF शामिल है, बल्कि कई दहाइयों से सरगर्म नस्ली मुसल्लह गिरोह भी शामिल है, एथनिक आर्म्ड ग्रुप्स। इन मज़ाहमती ग्रुप्स ने म्यांमार के कई सरहदी इलाकों और अहम स्ट्रेटेजिक मकामात पर कब्जा किया और किरन नेशनल लिबरेशन आर्मी नुमाया है। फौजी अड्डों, चौकियों और सरकारी तंसीबात पर हमले कर रहे हैं। एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई 2025 में म्यांमार की रियासत कायन में बागियों के एक हमले के बाद सैकड़ों फौजी और शहरी थाईलैंड फरार होने पर मजबूर हुए। इस बढ़ती हुई मज़ाहमत के जवाब में फौजी जनता ने अपनी ताकत का बेदरेग इस्तेमाल किया। वो फ़ज़ाई हमलों, तोप खाने की बमबारी और ज़मीनी कार्रवाइयों के ज़रिए शहरियों को निशाना बना रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक वोल्कर टर्क ने मार्च 2025 में अपनी रिपोर्ट में बताया कि 2024 में फौजी कार्रवाइयों के नतीजे में 1800 से ज़ायद अफराद हलाक हुए, जिनमें अक्सरियत आम शहरियों की थी। ये फ़ज़ाई हमले स्कूल्स, हॉस्पिटल्स और इबादत गाहों पर भी हो रहे हैं, जो जंगी जराइम के ज़ुमरे में आते हैं। म्यांमार में जारी खाना जंगी ने एक बड़ा इंसानी बहरान पैदा किया। आलमी इदारा मुहाजिरीन के मुताबिक फौजी बगावत के बाद से 35 लाख से ज़ायद अफराद मुल्क के अंदर ही बेघर हो चुके। ये लोग अपने घरों
اور روزگار کو چھوڑ کر جنگ زدہ علاقوں سے فرار ہونے پر مجبور ہیں۔ وہ بنیادی سہولیات سے محروم ہیں اور انہیں فوری امداد کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ لاکھوں افراد پڑوسی ممالک جیسے بنگلہ دیش، تھائی لینڈ اور بھارت میں پناہ لینے پر مجبور ہیں۔ ایک سینئر بھارتی سیکیورٹی اہلکار کے مطابق جولائی 2025 میں میانمار میں جھڑپوں کے بعد ہزاروں پناہ گزین بھارت کی شمال مشرقی ریاست میزورام میں داخل ہوئے۔ یہ لوگ انتہائی مشکل حالات میں زندگی گزار رہے ہیں اور ان کی واپسی کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے۔ میانمار میں جاری بحران نے روہنگیا مسلمانوں کے لیے حالات کو مزید بدتر بنا دیا۔ 2017 میں فوج کی جانب سے ان کے خلاف کی گئی کارروائیوں کے بعد لاکھوں روہنگیا بنگلہ دیش فرار ہوئے۔ اب رخائن ریاست میں فوجی حکومت اور اراکین آرمی کے درمیان ہونے والی لڑائیوں نے روہنگیا آبادیوں کو ایک بار پھر خطرے میں ڈال دیا۔ روہنگیا کمیونٹی جو پہلے ہی ظلم و ستم کا شکار تھی، اب دونوں فریقین کے حملوں کی زد میں ہے۔ 2024 میں 7800 سے زائد روہنگیا نے بنگلہ دیش، ملائیشیا اور انڈونیشیا جانے کے لیے سمندر کا خطرناک سفر کیا، جن میں سے 650 سے زائد افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ اعداد و شمار ان کی بے بسی اور انسانیت سوز حالات کی عکاسی کرتے ہیں۔ فوجی بغاوت میں میانمار کی معیشت کو تباہ کر دیا۔ اقوام متحدہ کی ایک UNDP ترقیاتی پروگرام کی رپورٹ کے مطابق بغاوت کے 4 سال بعد میانمار کی نصف آبادی خطے غربت سے نیچے زندگی گزار رہی ہے۔ 2020 میں ملک کی GDP 9% سے کمی آئی ہے۔ مہنگائی کی شرح 25% سے تجاوز کر چکی۔ ملک کی کرنسی کی قدر میں غیر معمولی کمی آئی ہے۔ معاشی بدحالی کے باعث ملک میں غیر قانونی سرگرمیوں میں اضافہ ہوا۔ میانمار اب دنیا میں افیون اور سنتھیٹک منشیات کا سب سے بڑا پیدا کرنے والا ملک بن چکا ہے۔ اس کے علاوہ آن لائن فراڈ، انسانی اسمگلنگ اور غیر قانونی جوئے کا کاروبار بھی اس ٹائم پیک پر ہے۔ خانہ جنگی کے باعث بجلی، پانی اور صحت کی بنیادی سہولیات ہیں ہی نہیں۔ ہاسپٹل، سکولز یا تو تباہ ہو چکے ہیں یا ان کا عملہ کام چھوڑ کر دوسرے ملک فرار ہو چکا، جس سے عام لوگوں کی زندگی انتہائی مشکل ہے۔ عالمی برادری نے میانمار کے حالات پر تشویش کا اظہار کیا، لیکن ٹھوس اقدامات اٹھانے میں ناکام رہی ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں میانمار کے بحران پر کئی قراردادیں پیش کی گئیں، لیکن چائنا اور روس نے ان قراردادوں کو ویٹو کر دیا، جس کی وجہ سے فوجی حکومت کے خلاف کوئی سخت کارروائی نہیں ہو سکی۔ تاہم اقوام متحدہ نے 2025 میں روہنگیا بحران پر ایک اعلیٰ سطحی کانفرنس منعقد کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ اس مسئلے پر عالمی توجہ مبذول کرائی جا سکے۔ جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کی تنظیم ایشیان میانمار کے بحران کے حل کے لیے ایک 5 نکاتی امن منصوبے کی تجویز دی تھی، جس میں فوری طور پر تشدد کا خاتمہ اور تمام فریقوں کے ساتھ مذاکرات کا آغاز شامل تھا۔ تاہم فوجی جنتا نے اس منصوبے کو نظر انداز کیا اور اس پر عمل درآمد نہیں ہونے دیا۔ میانمار آج ایک ایسے بحران کا شکار ہے جس کی شدت مسلسل بڑھ رہی ہے۔ فوجی بغاوت نے نہ صرف ملک کی جمہوریت کو ختم کیا بلکہ عوام کو ایک ایسی صورتحال سے دوچار کیا جہاں ہر طرف تشدد، غربت اور مایوسی ہے۔ فوجی جنتا کی جانب سے مسلسل جبر اور مزاحمتی قوتوں کی بڑھتی ہوئی مزاحمت نے ملک کو ایک ایسے راستے پر ڈال دیا جس کا اختتام کہیں نظر نہیں آتا۔ میانمار کے عوام کو عالمی برادری کی جانب سے فوری اور ٹھوس اقدامات کی ضرورت ہے تاکہ اس بحران کا خاتمہ ہو سکے اور وہ دوبارہ امن و استحکام کی زندگی گزار سکے۔ جب تک اس مسئلے کا کوئی سیاسی حل نہیں نکلتا، میانمار کا مستقبل غیر یقینی رہے گا اور اس ملک کے عوام کا درد بھی مزید گہرا ہوتا جائے گا۔ میانمار کے لوگوں کی زندگی کس قدر تکلیف دہ ہے، کس قدر اذیت سے گزر رہے ہیں وہاں کے لوگ، کامنٹ سیکشن میں آپ بھی اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔